बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अहमद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपको सबसे पहले बताते चलें कि एसपी इकबाल टाउन बिलाल अहमद की ज़ेर सदारत 12 रबीउल अव्वल ईद मिलादुल नबी के हवाले से मीटिंग में इकबाल टाउन डिवीज़न की मुख्तलिफ मसाजिद के इमाम और अहले सुन्नतुल जमात के उलमा इकराम ने शिरकत की है। आपको बताते चलें कि मीटिंग में 12 रबीउल अव्वल ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरकज़ी जुलूसों और महफिल मिलाद की सिक्योरिटी इंतजामात पर तबादला ख्याल किया गया। तर्जुमान पुलिस ने के मुताबिक जुलूस के रूट्स के गिर्द नवाह बुलंद इमारतों पर एहलकार तैनात किए जाएंगे। तमाम दाखिली और खारजी रास्तों पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए जाएंगे। 3 दरजाती हसार से चेकिंग के बाद महफिल मिलाद में दाखिल होने की इजाज़त दी जाएगी। ट्रेन की टक्कर से एक शख्स जाँ बहक। फारुखाबाद ट्रेन हादसा छोटी नहर फारुखाबाद पर बने रेलवे ट्रैक पर पेश आया। फारुखाबाद कोलर के मुताबिक मुतवफ़ी रेलवे लाइन क्रॉस कर रहा था। रेस्क्यू ने कॉल मौसूल होते ही रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीम का फ़ौरन रिस्पॉन्स। रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीम ने जाँ बहक शख्स की लाश को लवाहिकीन के हवाले कर दिया। जाँ बहक शख्स की शनाख्त उमर फारूक वल्द मोहम्मद अली 35 साल साकिन चुंगी नंबर 3 फारूखाबाद से हुई है। ज़हीर शाह की रिपोर्ट के मुताबिक पीटीआई रहनुमा जरताज गुल पेशावर हाई कोर्ट पहुंच गई। जरताज गुल पेशावर हाई कोर्ट में राहदारी जमानत दरखास्त दायर करेंगी। जरताज गुल के खिलाफ इस्लामाबाद में मुकदमा दर्ज है, इनमें राहदारी जमानत दायर करेंगी। डस्का से गुलाम मुस्तफ़ा कादरी तहसील रिपोर्टर के मुताबिक रहबर शरीयत पीर तरीक़त साहिबजादा हज़रत पीर फ़कीर मोहम्मद सज्जादा नशीन दरबार आलिया हज़रत पीर फ़कीर बाबा जी सरकार रहमतुल्लाह अलैहि बटखीला शरीफ सवात ने कहा कि औलिया अल्लाह के मज़ारात और हिदायत रहनुमाई का सरचश्मा है। बुजुर्गान दीन की अफ़कार और तालीमात इंसानियत के लिए मशअले राह है, जिन पर अमल करके न सिर्फ हम दुनिया बल्कि आखिरत में भी कामयाबी समेट सकते हैं। मुसलमानों के ज़वाल की वजह इस्लामी उसूलों और तालीमात से दूरी है, जिसके बाइस हम तंजली का शिकार हैं, जबकि गैर मुस्लिम हमारे दीन के उसूलों पर अमल पैरा होकर दुनिया पर हुक्मरानी कर रहे हैं। मजीद कहा कि पीर तरीक़त रहबर शरीयत गौस ज़मान हज़रत पीर फ़कीर बाबा जी सरकार रहमतुल्लाह अलैहि दरबार आलिया बटखैला शरीफ सवात आपने अपनी तमाम ज़िंदगी दीन इस्लाम की तबलीग और इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रोग़ के लिए बसर की। हमेशा इंसानियत की फ़लाह व बहबूद के लिए अमली इक़दामात किए। आपकी तालीमात और सुनहरी उसूलों की भटकी हुई इंसानियत के लिए मशअले राह है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ट्रैफिक असिस्टेंट की हाजिरी दिमागी घर से भागने वाली लड़की को वालिदैन से मिला दिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे डेप्टी ब्यूरो चीफ शेख साकिब से। जी शेख साकिब बताइएगा, आपके पास क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, दाएं बाएं लगे ट्रैफिक असिस्टेंट उस्मान ने दुरानी ड्यूटी इस तरह से की लड़की को रोते हुए देखा। लड़की बार बार एक बस से उतरकर दूसरी उतरकर तीसरी बस में सवार हो रही थी कि दरअसल चंद नामालूम उबाश लड़कों ने उसका ताक़ुब शुरू कर दिया। इसी दौरान ट्रैफिक असिस्टेंट उस्मान ने पेट्रोलिंग ऑफिसर यासिर को वाक़े के बारे में आगाह किया। पेट्रोलिंग ऑफिसर को देखते ही उबाश नौजवान भाग गए। पेट्रोलिंग ऑफिसर ने लड़की से ज़ुल्फ़कार होने की वजह पूछी तो लड़की ने घरेलू वजूहात से तंग आकर घर से भाग आई हूँ, अब घर जाना नहीं चाहती। ट्रैफिक वार्डन ने सुलझा कर लड़की से घर वालों का नंबर लिया और लड़की को बाहफ़ज़ात उनके घर वालों के हवाले कर दिया। इस मौके पर सिटी लाहौर अमानत की ट्रैफिक असिस्टेंट और उस्मान और यासिर को शाबाश, इनाम और तरीफ़ असनात से का ऐलान किया। जी पीर महल से मोहम्मद मुबीन की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर के अहकामात पर मनोअन अमल दरामद हो रहा है। चीफ ऑफिसर अनवर बेग स्याल डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम सिंधु के अहकामात पर मनोअन अमल दरामद हो रहा है। वज़ीर आला पंजाब सुथरा पंजाब प्रोग्राम ज़िला टोबा टेक सिंह की चारों तहसीलों में रिकॉर्ड काम हो रहा है। अनवर बेग स्याल के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर साहिब रोज़मर्रा की बुनियादों पर ब्रीफिंग ले रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम सिंधु का सफाई मुहिम ब्रीफिंग इजलास में कहना था कि सुथरा पंजाब मुहिम में किसी भी किस्म की कोताही की गुंजाइश ना है। तफसीलात के मुताबिक तहसील पीर महल में यके बाद दिगर यूसी 85 में काम शुरू हो चुका है, जिसके बाद यूसी 84 और काम शुरू हो गया है। कूड़ा क्रिकेट बड़े ढेरों को भारी मशीनरी से ठिकाने लगाया जा रहा है। सड़कों और नालियों की सफाई भी हो रही है। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली और तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर की पेशावर हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू। अदालत राहदारी जमानत के लिए आए और कोशिश है कि आज असम्बली पहुंचे। असद कैसर का कहना था
کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، نئی ترامیم لا رہے ہیں، انتہائی خطرناک ہے۔ اسد کیسر نے کہا کہ ایک شخص کو توسیع دینے کے لیے انہوں نے پورے ملک کو داؤ پر لگایا۔ اسد کیسر نے کہا کہ میں تمام سیاسی جماعتوں اور وکلاء بار سے درخواست کروں گا کہ عدالتی سیاست آزاد ہوتی ہے۔ اگر عدالتوں میں مداخلت کریں گے اور اپنی ذاتی مقصد کے لیے ایک آدمی کو فائدہ پہنچانے یا کسی کے خلاف انتقامی کارروائی کے لیے قانون سازی قابل قبول نہیں ہوگی، ہم ہر حد اس کو روکنے کی کوشش کریں گے۔ اسد کیسر نے کہا کہ ہمارے ایم این ایز پر بدترین دباؤ ڈالا جا رہا ہے، ان کو لالچ دی جا رہی ہے، ہر حربہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہ قانون پاس بھی ہو جائے تو اس کو مان کون رہا ہے، اس کی حیثیت کیا ہوگی؟ میں قوت وقت سے کہتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لیں، اس قسم کے قانونی سازی کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ دوسری جانب آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلے کہ چترال بازار میں واقع پیٹرول پمپ میں آگ لگنے کی اطلاع ملی ہے۔ چترال لیویز پولیس کے مطابق ریسکیو 1122 اور سول ڈیفنس سے ٹی ایم اے کے انتھک محنت اور مسلسل کوششوں کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر لوئر چترال محسن اقبال کے احکامات کی روشنی میں اسسٹنٹ محمد آفتاب منیر موقع پر موجود رہے اور امدادی سرگرمیوں کی نگرانی کی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے آگ پر بروقت قابو پانے، آگ کو بازار میں پھیلنے سے روکنے پر ریسکیو 1122 اور عوام کی کاوشوں کو سراہا۔ لاہور کینٹ ڈی ایچ اے فیز 7 گلی نمبر 1 میں بارش کے باعث زیر تعمیر کمرے کی چھت گرنے سے 9 مزدور ملبے تلے دب گئے، 2 مزدور موقع پر جاں بحق جبکہ دیگر زخمیوں کو جنرل ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ افسوسناک واقعے کی خبر سنتے ہی تعمیر ویلفیئر فاؤنڈیشن کے مرکزی صدر ملک امجد علی تبسم اپنی ٹیم کے ہمراہ موقع پر پہنچے، شدید دکھ کا اظہار کرتے ہوئے لواحقین کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف لاہور امین نقیبی کی اسی رپورٹ میں۔ لاہور کینٹ ڈی ایچ اے فیز 7 میں بارش کے باعث زیر تعمیر کمرہ کی چھت گرنے سے 9 مزدور ملبے تلے دب گئے، 2 مزدور موقع پر جاں بحق جبکہ دیگر زخمیوں کو جنرل ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جاں بحق ہونے والوں میں نعیم کا تعلق لاہور کے علاقہ کہنا جبکہ افضل کا تعلق ضلع وہاڑی سے ہے۔ دونوں افراد کی لاشیں لواحقین کے حوالہ کر دی گئیں۔ افسوسناک واقعہ کی خبر سنتے ہی تعمیر ویلفیئر فاؤنڈیشن کے مرکزی صدر ملک امجد علی تبسم اپنی ٹیم کے ہمراہ موقع پر پہنچ گئے، لواحقین کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی اور اس افسوسناک واقعہ پر شدید دکھ کا اظہار کیا۔ ملک امجد علی تبسم، چودھری رحمت مغل، اکرم نواب، محمد حنیف اور دیگر نے مزید گفتگو کرتے ہوئے کہا، یہ ہمارا المیہ ہے کہ آئے روز کوئی نہ کوئی چیز میں حادثہ چھوٹی سی لاپرواہی کی دو قیمتی جانے چلی گئی اور کچھ زخمی بھی۔ ہم تو کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے کام آئے، لیکن ہماری بھی نالائکی ہے، کچھ ہمیں سیفٹی کے لحاظ سے دیکھنا چاہیے۔ تو فلحال ایک قیمتی جانے نہیں ہیں تو اس کے لیے ہمارے کر سکے ہماری جو ریاست ہے اس کا بھی کچھ تھوڑا سا کردار ہونا چاہیے۔ ریسکیو 1122 والے جو ہیں نا وہ تقریباً 2 گھنٹے کے بعد یہ ایکسپائر ہو گیا۔ اس کے بعد آ گیا پولیس کا پروسیس، تو اب آپ کے سامنے صبح سے ہم کھڑے ہیں، واقعہ کل کا ہوا ہے، اب جا کے ہمارا تو ریاست کو چاہیے کہ ایسے معاملات میں تھوڑی سی آسانی پیدا کرے۔ چلے ہم ان کے لیے کچھ کر نہیں سکتے لیکن کم سے کم ان کا جو درد ہے اس کو تو پہنچ سکتے ہیں۔ اس کے لیے تعمیر فاؤنڈیشن کا بہت بڑا جانی نقصان ہے، جس میں ہر آنکھ ہے، لیکن اس میں جو ادارے ہیں اگر 1122 پر پہنچ جاتی تو میں بھی جو 2 قیمتی جانیں ضائع ہوئی ہیں یہ پائی سکتی تھی۔ تو اس میں الحمدللہ پوری تعمیر ویلفیئر کی جو ٹیم ہے آپ نے بھی دیکھا ہے، اور تعمیر ویلفیئر آپ کی بے حد مشہور ہے کہ آپ نے ہمیشہ ہماری آواز کو وانے پانے تک جانے کے لیے ساتھ دیا ہے، اور نوید صاحب کے ساتھ ہماری پوری 1 سائڈ کی ٹیم ہے وہ شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور ہماری یہ کوشش ہوگی کہ نیکسٹ سیفٹی چیزیں وغیرہ تعمیر ویلفیئر جتنے ڈی ایچ اے میں ٹھیکیدار ہیں ان کو ہم پرووائڈ کریں گے تاکہ ایسے نقصان سے بچا جا سکے۔ یہ قیمتی جانیں جو ضائع ہوئی ہیں جی، یہ ہمارے مزدور بھائی تھے۔ ہم تعمیر ویلفیئر فاؤنڈیشن ہماری ایک تنظیم ہے جو مزدوروں اور مستریوں کے لیے ویلفیئر کے لیے کام کرتی ہے۔ ہم انشاءاللہ جو بھی ہوگا ان کی مالی امداد کریں گے، اور ان کے ساتھ ہمارے دوست یہ ہیں جو بھی ٹھیکیدار وہی ہے، ہم شانہ بشانہ ہاتھ ٹھیکیدار کے ساتھ کریں
اور سب دوستوں میں اپیل کروں گا کہ اس چیزوں کو احتیاط کریں کہ ایسی چیزوں سے دوبارہ نہ ہوں۔ ہے بہت اچھا بنیا عارضی کمرہ ہوتا ہے تقریباً سمجھو 1 مہینے واسطے باقی تو سمجھ لو کہ بنانے نے کچا انہوں نے تو ماشاءاللہ بہت اچھا سیمنٹ کا بنایا ہے دو گارڈن اتنے پورے یعنی کہ وانس پائے نے بارش اینی تیز ہوئی ہے کہ وہ برداشت نہیں کر سکے جب بارش آئی ہے تو وہ گر گیا گرن کے نال جن آدمی سن وہ سارے اندر بیٹھے ہی انہوں نے اتنے بھی اچھا تو زخمی ہوئے نے 2 بھائی سن ساڈے جڑے تقریباً 10 ਤੋਂ 12 بندے سن جڑے اندر جو کوئی زخمی نے جڑے ہاسپٹل بھی گئے مشکل نے کیمرہ مین سید صدر بخاری کے ساتھ تمیم نقیبی لاہور۔ ظہیر شاہ کی رپورٹ کے مطابق پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر، عمر ایوب، فیصل امین اور زرتاج گل کے راہداری ضمانت کے درخواست پر سماعت جسٹس شکیل احمد نے کی۔ جلسے کی مدت سے زیادہ دیر تک جلسہ کرنے پر درخواست گزاروں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ راہداری ضمانت دی جائے اور 1 مہینہ راہداری ضمانت دی جائے۔ پہلی مرتبہ دیکھ رہا ہوں کہ اسٹیٹ کسی کے لیے ضمانت مانگ رہی ہے، ریاست حق کے ساتھ ہے۔ عدالت نے درخواست گزاروں کو 10 اکتوبر تک راہداری ضمانت دے دی۔ ساہیوال سے جانتے ہیں ملک محمد رمضان کی رپورٹ کے مطابق کمشنر ساہیوال شعیب اقبال سید، ایڈمنسٹریٹر میونسپل کارپوریشن چیف آفیسر شیخ اشفاق احمد، ایم او پی جاوید انور گوندل کے حکم پر اور انچارج بلڈنگ اینڈ پلاننگ برانچ مسعود احمد مدنی کی زیر نگرانی انفورسمنٹ انسپیکٹر شیخ عمر شیر علی، انفورسمنٹ انسپیکٹر شروز عمر اور میونسپل کارپوریشن کی ٹیم کے ہمراہ دبنگ کارروائی کی۔ میونسپل کارپوریشن ان ایکشن پاک پتن چوک لاہور روڈ پر غیر کمرشل بلڈنگ، ماربل فیکٹری اور بیکری آئٹم بنانے والی شاپ سیل کر دی گئی ہے۔ ملبہ جات کے بھاری جرمانے عائد کیے گئے جن کی کنورژن فیس بلڈنگ مالکان کے ذمہ ہے۔ 12 دفعہ نوٹس دیے جانے کے باوجود کنورژن فیس جمع نہ کروانے پر میونسپل کارپوریشن کی ٹیم نے سیل کر دیے۔ فیس نہ دینے کے بد میں بلڈنگوں کو بھاری نقصان پہنچایا جا سکتا ہے، اس لیے بلڈنگ مالکان کو مطلع کیا جاتا ہے کہ فیس جمع کروا کے میونسپل کارپوریشن کی محکمانہ کارروائی سے بچیں۔ خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاولدین سے۔ بیورو چیف عرفان بشیر کی رپورٹ کے مطابق ملک بال پنجاب ٹیچر یونین کی کال پر ضلع بھر کی سینکڑوں اساتذہ کی اپنے مطالبات کے حق میں احتجاجی ریلی اور احتجاجی مظاہرہ۔ تفصیلات کے مطابق پنجاب ٹیچرز یونین کی کال پر ضلع بھر کے مردوں، خواتین اساتذہ نے اپنی مطالبات کے حق میں ڈی ای او آفس سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی۔ ریلی میں خواتین اساتذہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ریلی کی قیادت پنجاب ٹیچرز یونین کے مرکزی صدر محمد بشیر وڑائچ، ضلعی صدر ڈاکٹر محمد نواز، ایس ای ایس ٹیچرز یونین کے صوبائی جنرل سیکرٹری شمیم وڑائچ نے کی۔ پریس کلب کے سامنے مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے پی ٹی یو کے مرکزی صدر محمد بشیر وڑائچ، ضلعی صدر ڈاکٹر محمد نواز، انجم ایس ای ایس ٹیچرز یونین کے صوبائی جنرل سیکرٹری شمیم وڑائچ اور ضلعی صدر محمد فیاض سوا نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب حکومت سرکاری سکولوں کی نجکاری کر کے تعلیمی اور نظام تباہ کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم مزید برداشت نہیں کریں گے، ٹھیکیداروں کے حوالے نہیں ہونے دیں گے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے مطالبہ کیا کہ وہ لو انکریجمنٹ نوٹیفکیشن پینشن رولز میں تبدیلی فوری واپس لے۔ اساتذہ یونین کے رہنماؤں نے کہا کہ حکومت کی طرف سے اسکولز میں اساتذہ کے لیے 1 گھنٹہ تاخیر سے چھٹی کا فیصلہ مسترد کرتے ہیں اور کل سے تمام اساتذہ بچوں کے ساتھ ہی 1:30 بجے چھٹی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ مطالبات نہ مانے گئے تو 18 سپتمبر سے ڈینگی ایکٹیویٹیز کا بائیکاٹ اور 27 سپتمبر سے اسکولز کی تالہ بندی کر کے مکمل تعلیمی بائیکاٹ کریں گے۔ اس موقع پر اساتذہ نے اپنے مطالبات کے حق کے لیے نعرے بازی کی۔ شادی کا جھانسا دے کر لڑکی کو اغوا کرنے اور 8 لاکھ روپے ہتھیانے والے ملزم گرفتار۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے ڈپٹی بیورو چیف شیخ ثاقب سے۔ جی شیخ ثاقب، بتائیے گا آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟
जी बिल्कुल, शादी का झांसा देकर लड़की को अगवा करने और 8 लाख रुपए चाहने वाला मुलजिम मोहम्मद तारिक को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजिम मोहम्मद तारिक 16 साल लड़की को शादी का झांसा देकर साल ले गया था। लड़की जाते हुए घर से 8 लाख रुपए साल ले गई थी, जो मुलजिम ने हथिया लिए और फरार हो गया। लड़की को रहीम खार से बासियाब करवा लिया गया। मुलजिम तारिक को गिरफ्तार करके रकम बरामद कर ली गई है। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन ने लड़की और रिकवर होने वाली रकम वालिदैन के सुपुर्द कर दी। मुलजिम को इंचार्ज SSOIU इकबाल टाउन सफदर अली ने अपनी टीम के हमरा गिरफ्तार किया और लड़की को बादशाह करवाया। मुस्लिम मोहम्मद तारिक को ह्यूमन इंटेलिजेंस समेत जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से गिरफ्तार किया गया। मुतासर लड़की के वालिद ने थाना गुलशन रावी में अगवा का मुकदमा दर्ज करवाया था। बेहतरीन कारकर्दगी पर SSP इन्वेस्टिगेशन ने पुलिस टीम में इतरफी इसनाद तस्लीम किए। इस मौके पर SSP इन्वेस्टिगेशन का कहना था कि खवातीन के अगवा और हंसी के मतलब अफराद किसी राय के मुस्तहिक नहीं है। मुस्लिम के खिलाफ मजबूत चलान मुकतब करके मुस्लिम को सख्त सजा दिलवाई जाएगी। जी बकर से खबर शामिल करते हैं मोहम्मद सखावत की इस रिपोर्ट में कि चेक नंबर 50 TDA ज़िला बकर के सियासी और समाजी रहनुमा और अल हुसैन साउंड सिस्टम के मालिक रियाज छीना की जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से MB न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू आए सुनते हैं। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। रियाज भाई, हर साल की तरह जिस तरह आपको पता है, पहले भी यहाँ पर चक नंबर 50 TDA में जुलूस जलसे ईद मिलादुन नबी के हवाले से मुनक़िद होते हैं, तो इस साल क्या तैयारियां हो रही हैं? इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह अगे दिन इस वक्त भरपूर तैयारियां जी, कोशिश जारी है जी। अगे दिन इस वक्त जलूस ज़्यादा हुए तो जलसे की तैयारियां भरपूर तावन शुरू हो रही हैं जी। तो जलसा मुनक़िद होता है हर साल 50 TDA में। तो सब उलमा कराम को दावत है वे आप 12 रबीउल अव्वल के दिन सुबह तैयारी करनी है, हर बंदे को आगाह करना है जी, तुसे जुलूस ना शिरकत करनी है जी, जलसे दे विच पहुँचना है, जो अपना जरा ना दिल को जरा मुनवर करना है, मिलाद सुन के अल्लाह नबी का जिक्र सुन के कोशिश करनी चाहिए भी जरा ना सुबह सुबह जितना जल्दी हो सके वक्त ना टाइम ना जुलूस ना शिरकत करनी है। जैसा कि आप अल हुसैन साउंड सिस्टम भी है आपका, आप मालिक हैं उसके, तो ज़िला बखर का माया नाज साउंड सिस्टम है आपका, तो ज़िला बखर के अंदर जो गुरबा हैं, जो निचला तबका है, वो भी जश्न ईद मिलादुन नबी के प्रोग्राम मुनक़िद करते हैं, तो उनके लिए क्या कोई आप डिस्काउंट वगैरह कोई रखते हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, पूरे ज़िले में आप जलसे करते हैं जी। हूँ इस अगे दिन इस वक्त भरपूर जड़ा जलसा की बुकिंग जारी है जी। तो गरीब आवाम के लिए सारी अगे भी भरपूर कोशिश होती है भाई कोई जलसा गरीब बंदा करे, उस वास्ते रिलीफ होता है, साढ़ा नाल तावन भी होता है इंशाल्लाह। अगे दिन इस वक्त क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा है, अगे दिन इस बात पर ना सा तावन करे सूँ, उस बगैर रियायती बहुत करे सूँ, नाल तावन ही करे सूँ हर किस्म। तो जलसे वास्ते कोई गरीब बंदा अगर ये ना चाहे भाई यार असा साउंड सिस्टम किमें मंगवासूँ, बहरहाल असा निस्बत अल हुसैन साउंड सिस्टम बिल्कुल जड़ा ना रिलीफ नाल थोड़ा प्रोग्राम करेसूँ, कोई प्रोग्राम करना चाहे। राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक थाना मोहम्मद वाला पुलिस ने मौज़े भोड़ानी कानिया वाली से लापता आबिद हुसैन का सुराग लगा लिया, नाश बरामद। SHO थाना मोहम्मद वाला सब इंस्पेक्टर अली इरफान, ASI इजाज़ अहमद हमराही टीम ने मुलजिम मोहम्मद इकबाल को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम मोहम्मद इकबाल ने 18 साला आबिद हुसैन को गला दबाकर कत्ल किया और नाश को घर में ही दफन कर दिया। मुलजिम मोहम्मद इकबाल मकतूल का करीबी दोस्त है, जिसको मकतूल की दीगर लोगों से दोस्ती का रंज था। मुलजिम की निशानदही पर मकतूल आबिद हुसैन की नाश बरामद करके बुरसा के हवाले कर दी गई है। मुलजिम से मज़ीद तफ्तीश जारी है। DPO अब्दुल्ला अहमद ने कहा कि मेरिट की बुनियाद पर इंसाफ की फराहमी को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। ठोस शवाहिद और म्यारी तफ्तीश के साथ मुलजिम को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक एंटी वुमेन हैरेसमेंट एंड वायलेंस सेल में ख़वातीन के मसाइल को तरजीह बुनियादों पर हल किया जा रहा है। माह अगस्त में एंटी वुमेन हैरेसमेंट एंड वायलेंस सेल को मुख्तलिफ 50 से ज़ायद दरख्वास्तें मौसूल हुई। गुज़श्ता माह दौरान घरेलू तशद्दुद लड़ाई झगड़े की 18 दरख्वास्तें मौसूल हुई, जबकि हैरेसमेंट 10, लेन देन और दीगर मामलात की 25 से ज़ायद दरख्वास्तें मौसूल हुई। तमाम दरख्वास्तों पर ख़वातीन के मसाइल को हस्बे ज़ाब्ता कार्रवाई करते हुए हल किया गया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अब्दुल्ला अहमद ने कहा कि एंटी वुमेन हैरेसमेंट एंड वायलेंस सेल में आगाही मुहिम के साथ ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा रहा है। ख़वातीन किसी भी एमरजेंसी सूरत हाल में वुमेन सेफ्टी ऐप, पंजाब पुलिस पब्लिक ऐप, एमरजेंसी नंबरों से मदद हासिल कर सकते हैं। ख़वातीन पर घरेलू तशद्दुद, हरासानी, बदसलूकी के वाक़यात की रोकथाम के लिए पंजाब पुलिस तमाम मुमकिन इक़दाम कर रही है। ख़वातीन के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़, तशद्दुद, हरासगी की रोकथाम के लिए
वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन कायम किया गया है। राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एजुकेशन डॉक्टर मोहसिन अब्बास ने अशरा मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान शौकत से मनाने की हिदायत कर दी है। ज़िला भर के स्कूल्स और दफातर में महफिल मिलाद और कॉन्फ्रेंसेस मुनक़िद कराने की हिदायत। नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अशरा विलादत मजहबी अक़ीदत और एहतराम से मनाया जाता है। डॉक्टर मोहसिन अब्बास ने मज़ीद कहा कि रबीउल अव्वल का महीना तमाम मुसलमानों के लिए बाइस रहमत है। स्कूल्स और दफातर में ख़ातबुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान रिसालत पर तकारीब 12 रबीउल अव्वल तक जारी रहेंगी। मलिक जावेद तहसील रिपोर्टर के मुताबिक पंजाब टीचर्स यूनियंस के ज़ेरे एहतमाम मुतालबात के हक़ में असातिज़ा का एहतजाज। सैकड़ों असातिज़ा ने हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाजी मुज़ाहरा किया और शदीद नारेबाजी की। एहतजाज के दौरान पंजाब टीचर्स यूनियन के अहदेदारानों ने प्ले कार्ड और बैनर्स उठा रखे थे जिन पर मुख्तलिफ नारे दर्ज थे। पंजाब भर में स्कूल्स की निजकारी किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। सूबा भर के असातिज़ा मुतालबात के हक़ में पंजाब असम्बली का गहराव करेंगे। ज़िले सदर हाजी मजूर अहमद भट्टी दिगर मुकर्रिरीन पंजाब टीचर्स यूनियन का खिताब। नवाज भूटा पंजाब टीचर यूनियन रहनुमा ने कहा कि इस वक्त टीचर्स बहुत से मसाइल का शिकार हैं। हुकूमत असातिज़ा इकराम के मसाइल हल करने में नाकाम साबित हुई। एहतजाजी रैली गवर्नमेंट हाई स्कूल से शुरू होकर सरगोदा रोड पर जाकर इख्तिताम पजीर होगी। ज़हीर शाह की रिपोर्ट के मुताबिक शेर अफजल मरवत, शेख वकास और दूसरे MNA इसकी गिरफ्तारी और अली अमीन गंड खान गंडापुर की पूरी इसरार गुमशुदगी पर खामोश। हमारी मुजरिमाना गफलत होगी। फूल का जवाब फूल और ईंट का जवाब पत्थर से देना दुनिया में रहने के लिए करना पड़ता है। अली अमीन की 15 दिन की इमरान खान की बाजियाबी के डेड लाइन के साथ तन मन और धन के साथ खड़े हैं। 24 सितंबर को अली अमीन गंडापुर की सरबराही में हर किस्म के एहतजाज के लिए वर्कर्स, ताजिर बरादरी और जानिसारान इमरान खान सफ़े अव्वल में मौजूद होंगे। इंशाअल्लाह अली अमीन और हम 23 सितंबर 24 को इमरान खान को रिहा कराने में कामयाब होंगे। शेर अफजल और बाकी MNAs की गिरफ्तारी के बाद अदालत में पार्लियामेंटेरियंस और पार्टी और इदारों की अदम मौजूदगी सवालिया निशान ज़रूर है। वो दिन दूर नहीं जब अफवाज पाकिस्तान और इमरान खान मिलकर पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर मुल्क बनाएंगे। PK-74 के साबिक उम्मीदवार अलहाज मलिक लाल शेर खान मोहम्मद जई ने आज अपनी जानिब से मियाँ गुजर गाँव के लिए 200 kV ट्रांसफार्मर नस्ब करवाया। तफसीलात के मुताबिक कुछ दिन पहले मियाँ गुजर गाँव में 200 kV ट्रांसफार्मर में आग लगी। मकामी लोगों ने PK-74 जमीयत उलमा इस्लाम के MPA एजाज खान से राबता किया कि हमारे लिए ट्रांसफार्मर का बंदोबस्त किया जाए। घरों में बच्चों, बूढ़ों और ख़वातीन को शदीद मुश्किलात का सामना है। तो मोहतरम MPA एजाज खान ने कहा कि जिन लोगों को आपने वोट दिया है अपनी फरियाद इनके पास ले जाएं। मैं कुछ नहीं कर सकता। मैं मियाँ गुजर गाँव के मशीरान ने साबिक उम्मीदवार PK-74 अलहाज मलिक लाल शेर खान मोहम्मद जई से रब्ता किया और कहा कि इंशाअल्लाह PK-74 के अवाम के लिए अपनी खिदमत जारी रखूँगा और आज 200 kV ट्रांसफार्मर मियाँ गुजर गाँव के हवाले किया। मियाँ गुजर गाँव के मशीरान, बच्चों और ख़वातीन ने अलहाज मलिक लाल शेर खान का शुक्रिया अदा किया और इनके लिए ढेर सारी दुआएं दी। मियाँ गुजर गाँव के मशीरान ने जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से मुतालबा किया कि PK-74 के MPA एजाज खान के ख़िलाफ़ एक्शन ले। MPA एजाज खान हमें यही कहता रहता है कि MPA सीट के लिए मैंने करोड़ों रुपए अदा किए, कोई एक काम तो बताएं कि इसने इलाके की तरक्की के लिए क्या किया है। بل طرف نه چې سیده وسه کړي دي هغه کړي دي او موږ شکریا ادا کوو او ډیر نیکی را سره وکړه او په دې خوشاله ساتي او کشرانو زما غته دا خواست دی چې اوس د لاړ شي پیپل د لاړ شي نېشنل د لاړ شي پیپل د لاړ شي نېشنل د لاړ شي کتاب د لاړ شي چې هغه وخت کې مرته چې وایي چې کلی علاقې سره کامیاب کوي او د یو خبر فاطمه دی والی وما غلال شیر دی ملک لال شیر دی چې په یو ټلیفون باندې پاتې کې ناشي او په ټلیفون باندې کار کوي په ټلیفون باندې کار کوي هغه خپل بل سړی خپل حق نشي غوښته او هغه ناشته او هغه پاتې کې ناشته خپل حق په یو ټلیفون باندې غواړي ډیره ګټه خېګړه سره وکړم ډیره ګټه وطن سره وکړه خشته خېګړه وکړه مونږه د میاشت نیمه یو میاشت دا ناستو بغیر تاسمامر پراتو او یو کس پر کلی کې ځاګم نو کول یو پټای بالا مولا غم نه کړیو او ملک لال شیر زنده باد نو پسې دا ما یو MP ما دا گزاره برابر نه کا
اخر کې د ملک صاحب حجرې ته لاړم او ملک صاحب ته مې ویل چې یار مونږ د خدای سره ده او بل سره زمونږ نشته بس ته مه سره یې ملک لال شیر ته مې وویل چې ما د ټرانسفارمر هغه ما ته چې نامدازه ده سبا نه ما نه 2 ورځې ټایم راکړه او 2 ورځې پس ما نه ټرانسفارمر واله نو چار دی خي او کور دی ودانی او الله دې د دې مصیبتونو نه خلاص کړي ملک لال شیر مونږ له په 2 ورځو کې ټرانسفارمر راکړو او ان شاء الله د دې نصر الله جان اجي صاحب دو محلي لپاره 100 ټرانسفارمر ما نه نغدو کې بلا بازا منظورو ما ان شاء الله هغه محلي زنده باد ملک لال شیر زنده باد ملک لال شیر زنده باد نو ان شاء الله کلی لپاره مونږ وټیو نو مونږ سره ملک لال شیر ډېره نیکي وکړه چې دې سخت وخت کې مونږ یو کس رانغو نه چا زموږ خبر وایستو چېرې دا څه حل دی څه شان دی څه کول غواړي او زه په یوازې سر هلته کې چوړۍ ته ځه او کله ورمړو ته ځه او کله جانداد له ځه او کله اجاز له ځه نو اجاز خو وروره وایي مونږ په پیسو سیټ اخیستی دلته مونږ وړاندې موټروی بند کړی نو ما یو استاذ ته وایي چې ما اجاز خان ته دې ووایه چې روځي نو ما ته وایي چې ته ملک لال شیر ته دې ووایه چې روځي نو ما یې هغه خو سیټ نه دی ګټلی سیټ خو دغه وایي مونږ په پیسو اخیستی دی نو هغه به وروره تا د هغه نه به ته څه ګیله وکړې چې ما له کار ونه کړو مونږ هغه نه ګیله ځکه نه کوو هغه په پیسو سیټ اخیستی دا د فضل الرحمن صاحب ایم پی دی نو ملک لال شیر له دې خدای ډېر ژوند ورکړي مونږ د ډېر سخت سات کې لاس راکړو اور ډیرہ مہربانی ملک لال شیر زندہ باد۔ آج لاہور پریس کلب میں مساوی معاشرے کی تشکیل پرامن پاکستان کی تکمیل کے نام سے ایک پریس کانفرنس کی گئی۔ لاہور بیورو چیف عظیم چودھری کی تفصیلات کے مطابق لاہور پریس کلب میں مساوی معاشرے کی تشکیل پرامن پاکستان کی تکمیل کے نام سے ایک پریس کانفرنس کی گئی، جس میں کیتھولک مشن سے فادر جیمز چنن صاحب، فیصل الیاس اور محترمہ زاریہ امبر صاحبہ اور دیگر مسیحی رہنماؤں نے شرکت فرمائی۔ پریس کانفرنس میں مسلم مسیحی اتحاد پر زور دیا اور مسیحیوں پر ہونے والے حملوں کی مذمت کی اور حکومت پر زور دیا کہ ایسے حملوں میں ملوث دہشت گرد عناصر کو قرار واقعہ سزا دی جائے تاکہ اقلیتیں پاکستان میں خود کو محفوظ محسوس کر سکے، ملک میں امن قائم ہو سکے اور پاکستان کا نام بلند ہو۔ سابق صوبائی وزیر قانون رکن مرکزی کمیٹی ANP سلطان محمد خان اور ایڈووکیٹ سپریم بابر خان یوسف زئی اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی بابر سلیم سواتی سے اسپیکر چیمبر میں ملاقات کر رہے ہیں۔ پنجاب میں جنگلی بٹیر کے شکار پر پابندی کے باوجود محکمہ جنگلی حیات اور پارکس نے 7 شکاریوں کو جنگلی بٹیر کے غیر قانونی شکار پر چلان کر دیے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے خصوصی فرق جمیل کی اس رپورٹ میں۔ بھکر سرگودا اور بہاول نگر میں محکمہ جنگلی حیات کی کارروائیوں کے دوران 11 ہنٹنگ گیئرز برآمد کر کے شکاریوں کو 1.5 لاکھ جرمانہ کر دیا گیا۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی ہدایت پر محکمہ ڈائریکٹر جنرل جنگلی حیات و پارکس پنجاب مدثر ریاض کی زیر قیادت صوبے میں جنگلی حیات کے غیر قانونی شکار کاروبار اور ناجائز قبضہ خصوصاً جنگلی بٹیر کی نیٹنگ کے خلاف پوری تندہی سے سرگرم عمل ہے اور ایسی متعدد کامیاب کارروائیوں کے دوران محکمے نے بھکر سرگودا اور بہاول نگر میں ناجائز جنگلی بٹیر کے شکار میں نصب ہنٹنگ گیئرز برآمد کر کے 7 شکاریوں کو 1.5 لاکھ روپے جرمانہ کر دیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر وائلڈ لائف سرگودا ریجن عروج ظہیر کی سربراہی میں محکمے کے ملازمین نے سلامولی سے بٹیر کے ناجائز شکار کے لیے نصب کیے گئے 7 ہنٹنگ گیئرز برآمد کر کے 7 شکاریوں کو چلان کیا اور کیس کمپاؤنڈ کرنے کی درخواست پر مبلغ 1,30,000 روپے جرمانہ محکمانہ معاوضے کی مد میں جمع کروا دیے اور کیس نمٹا دیا۔ جی شیخو پورہ میں آئل ٹرانسپورٹ کمپنیز اور ٹوٹل پارکوں کی جانب سے میگا ڈرل کا اہتمام کیا گیا۔ میگا ڈرل میں نجی کمپنیوں، موٹر وے، پولیس اور ریسکیو 112 نے شرکت کی۔ آپ کو بتاتے چلے کہ آئل ٹرانسپورٹ کمپنیز ریش پرائیویٹ لمیٹڈ، فیئر ویز اور ٹرائی اسٹار نے دوران سفر کسی بھی قسم کی حادثاتی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اپنی صلاحیتوں کا عملی مظاہرہ کیا۔ موک ایکسرسائز میں ریسکیو 112 شیخو پورہ نے بھی اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ تقریب کے مہمان نے خصوصی ڈپٹی کمانڈنٹ موٹر وے ٹریننگ کالج امداد اللہ شاہد تھے۔
जबकि दीगर मेहमानान खसूसी में ट्रांसपोर्ट मैनेजर टोटल पार्को जमान भुट्टा, जनरल मैनेजर रेश प्राइवेट लिमिटेड मोहम्मद आरिफ खान आफरीदी, CEO फेयरवेज कैरिज कंपनी मियां मुनीब जलील कुरैशी, ऑपरेशन मैनेजर ट्राई स्टार वाजिद इसरार, रीजनल मैनेजर पार्को इस्लाम दाद खान, रीजनल मैनेजर अब्दुल वहीद और ब्रांच मैनेजर रेश प्राइवेट लिमिटेड सईद अहमद कंबो थे। तकरीब में ऑयल टैंकर को फर्जी हादसा का शिकार करके सेफ्टी का मुताबिक रोल ओवर किया गया, प्रोडक्ट को दूसरे टैंकर में शिफ्ट किया गया और फर्जी जख्मी ड्राइवर को रेस्क्यू 1122 की जानिब से फर्स्ट एड देते हुए करीबी अस्पताल में शिफ्ट किया गया। इस मौका पर मेहमानों ने खिताब करते हुए कहा कि हमें रोड पर चलने के लिए ड्राइविंग के साथ साथ तालीम भी बहुत ज़रूरी है। ट्रैफिक हादसात में सबसे ज़्यादा नंबर्स मोटरसाइकिल हादसात के हैं, क्योंकि ज़्यादातर बाइकर्स छोटे बच्चे और गैर तालीम याफ्ता होते हैं जो कि रोड पर चलने के कवानीन नहीं जानते और गैर जिम्मेदाराना ड्राइविंग की वजह से हादसात का शिकार हो जाते हैं। मरी ब्यूरो चीफ MB न्यूज़ राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नमेंट स्कूल्स की निजकारी के खिलाफ जिला मरी के मर्दो ख़वातीन टीचर्स और मुलाजमीन का शदीद एहतजाज। GPO चौक माल रोड मरी पर सरकारी स्कूल्स की निजकारी के फैसले के खिलाफ असातिज़ा पंजाब टीचर्स यूनियन ज़िला मरी के ज़ेर एहतमाम एहतजाजी रैली और मुजाहरा असातिज़ा ने गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल मरी से GPO चौक तक रैली निकाली गई, जिसमें रैली ज़िला मरी के मर्दो ख़वातीन असातिज़ा और मुलाजमीन ने कसीर तादाद में शिरकत की। शुरका ने तालीम बचाने के लिए आओ हमारे साथ चलो के नारे लगा रहे थे। मुजाहरे से खिताब करते हुए जिला मरी के सदर फयाज अब्बासी, जनरल सेक्रेटरी सजाद अकबर सत्ती, सूबा पंजाब के जनरल सेक्रेटरी राजा शाहिद मुबारक, एपिका मरी के चेयरमैन जफर गुल नियाज, पंजाब एजुकेटर्स एसोसिएशन जिला मरी के सदर हाफिज साजिद महमूद अब्बासी, पेंशनर वेलफेयर एसोसिएशन जिला मरी के सदर ताहिर अयाज अब्बासी, प्रोफेसर डॉक्टर अशफाक अहमद कलीम अब्बासी, एपका मरी के सदर नासिर सलीम सत्ती, पंजाब टीचर्स यूनियन के सीनियर नायब सदर तारिक महबूब सत्ती, तमाम हल्का जाती सदूर और जनरल सेक्रेटरीज ने खिताब करते हुए स्कूलों की निजकारी के खिलाफ सख्त रद्द अमल देते हुए कहा कि सरकारी स्कूल्स की निजकारी को ना रोका गया तो एहतजाज का दायरा पंजाब तक फैलाया जाएगा। 120 से ज़ायद स्कूल्स की निजकारी और नए औकातकार को भी हरगिज़ नहीं मानते। गवर्नमेंट स्कूल्स मुल्क कौम का एहसास है, इन्हें प्राइवेट NGO से बचाया जाए। एहतजाज में पंजाब टीचर्स ने यूनियन ज़िला रावलपिंडी के जनरल सेक्रेटरी, ज़िला मरी के सदर और दीगर ओहदेदारान शामिल थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबर और उनकी तफसीलात को जानने के लिए देखते रहिए MB न्यूज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। MB न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अहमद। शामिल करते हैं कौमी बुलेटिन। आपको सबसे पहले बताते चलें कि सऊदी अरब ने गैर मुल्की मुलाजमीन को सहूलियात देने के लिहाज से दूसरा बेहतरीन मुल्क होने का एजाज़ हासिल कर लिया। जर्मन इंटरनेशनल नेटवर्क की जानिब से किसी भी मुल्क में गैर मुल्की मुलाजमीन को सहूलियात फराहम करने के सिलसिले में गुज़िश्ता माह सर्वे कराया गया था, जिसमें सऊदी अरब दुनिया में गैर मुल्की मुलाजमीन के लिए बेहतरीन मुल्क के तौर पर दूसरे नंबर पर आ गया। और दूसरी जानिब आपको बताते चले कि दुआ भुट्टो की हलीम आदिल शेख से खुला की दरख्वास्त मंजूर। सिविल जज जुडिशल मजिस्ट्रेट कराची गरबी ने दुआ भुट्टो की जानिब से दायर करदा हलीम आदिल शेख से खुला की दरख्वास्त मंजूर कर ली। सिविल जज जुडिशल मजिस्ट्रेट कराची गरबी ने दुआ भुट्टो की PTI रहनुमा हलीम आदिल शेख से खुला की दरख्वास्त पर समाअत की। दौरान समाअत फाजिल जज ने रिमार्क्स दिए कि फरीकैन के दरमियान मुसालहत की कोशिशें नाकाम हो गई हैं। मरियम नफीस और उस्मान खालिद भट्ट की डांस वीडियो वायरल। पाकिस्तान शोबिस इंडस्ट्री की मशहूर और मारूफ अदाकारा मरियम नफीस और उस्मान खालिद भट्ट की डांस वीडियो ने सोशल मीडिया पर धूम मचा दी। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में अदाकारों की जोड़ी मशहूर अमेरिकी गाने बाय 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 पर डांस करती नज़र आ रही है, जो हॉलीवुड फिल्म डेडपूल और वॉल्वरिन की वजह से आजकल सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है। पाकिस्तान को दोबारा भी शिकस्त दे सकते हैं पाकिस्तानी नस्ल अमरीकी बाउलर। अमरीकी फास्ट बाउलर अली खान का कहना है कि हम पाकिस्तान क्रिकेट टीम को दोबारा भी शिकस्त दे सकते हैं। अमरीकी क्रिकेट टीम के फास्ट बॉलर ने अपने हालिया इंटरव्यू में ICC T20 वर्ल्ड कप 2024 में पाकिस्तान के खिलाफ मैच से मुतालिक सवालात के जवाब देते हुए कहा
कि हम पर कोई प्रेशर नहीं था, बल्कि दबाव में तो पाकिस्तान क्रिकेट टीम थी। हमें पता था कि हम इस काबिल हैं कि इन्हें हरा सकते हैं। MB न्यूज़ के साथ फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए MB न्यूज़।